Assalamu alaikum class 10 Park Study English lecture number 20 part 2 number 6 long question number 11. The topic is same Pakistan relations with America. In this lecture part 2 we will do the remaining points of that Pakistan's relations with America. Look at here. We start from point number 7. The Prime Minister of पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने मियाँ मोहम्मद ख़ान जुनेजो, जिनका नाम था मोहम्मद ख़ान जुनेजो, ही विजिटेड अमेरिका, उन्होंने अमेरिका का दौरा किया। इन 1986 में ही हैड डिस्कशन विद द प्रेसिडेंट, और वहाँ जाके उन्होंने गुफ्तगू की सदर के साथ एंड अदर सीनियर ऑफिशियल्स, दूसरे सरकारी अफसरान के साथ। एन अग्रीमेंट, एक माहदे पर, इट वाज साइन बिटवीन देम, जो उनके दरमियान साइन हुआ था, फॉर द ट्रांसफ़र ऑफ सेंसिटिव टेक्नोलॉजी, जो कि बहुत ही हसास टेक्नोलॉजी की मुंतकिली के लिए उन्होंने एक माहदा साइन किया टू पाकिस्तान को, विद द कंडीशन इस शर्त के साथ दैट दिस टेक्नोलॉजी, के ये जो टेक्नोलॉजी है, इट शुड नॉट बी यूज्ड, ये इस्तेमाल नहीं होगी फॉर द न्यूक्लियर प्रोग्राम के लिए, जोहरी प्रोग्राम के लिए ये जो टेक्निक है ये इस्तेमाल नहीं होगी। नंबर 8, अमेरिका सैंक्शनड एन एड ऑफ $3.2 बिलियन टू पाकिस्तान, अमेरिका ने सैंक्शन मंजूरी दे दी, मदद की $3.2 बिलियन के लिए टू पाकिस्तान को फॉर द नेक्स्ट 6 ईयर्स, अगले 6 सालों के लिए, मार्च 1986 में। अ ग्रेट पार्ट ऑफ दिस एड, और इस मदद का एक ग्रेट पार्ट, बहुत बड़ा हिस्सा, इट वाज रिजर्व्ड, इसको रिज़र्व किया गया, मखसूस किया गया, फ्रॉम मिलिट्री आर्म्स, के जो फौजी असला था उसके लिए इसको मुख्तस किया गया, महफूज किया गया, एंड फॉर मार्किंग अप, जुर्माने के लिए, मार्कअप का मतलब है जुर्माने के लिए, एंड इंटरेस्ट, और जो सूद है, इंटरेस्ट रेट चार्ज, इट वाज वेरी लो, और जुर्माने का और सूद की जो शरह थी, इसके चार्जिंग की जो शरह थी, इट वाज वेरी लो, ये बहुत कम थी। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के वज़ीर आज़म ने, जिनका नाम था बेनज़ीर भुट्टो, शी ऑल्सो विजिटेड अमेरिका एट द एंड ऑफ 1995, उन्होंने भी 1995 में पाकिस्तान का दौरा किया, अमेरिका का दौरा किया। शी वॉज नॉन, और वो जानी जाती हैं एज़ द मोस्ट पॉपुलर पर्सनैलिटी, एक बहुत ही मशहूर शख्सियत के तौर पे, एंड ब्रॉट मोर इम्प्रूवमेंट, और लेके आई मोर इम्प्रूवमेंट, ज़्यादा बेहतरी, इन द पाक अमेरिका टाइज बिन ताल्लुकात, जो कि लेके आई पाक अमेरिकन ताल्लुकात में ज़्यादा बेहतरी लेके आई। कौन लेके आई थी? बेनज़ीर भुट्टो। नंबर 9, द ओरिजिनेटर मीन बनाने वाला, बानी, एंड द स्टिमुलेटर, और उसको उकसाने वाला, ऑफ द प्रेसलर अमेंडमेंट के लिए, लॉरी प्रेसर ने मुतारिफ़ करवाया अ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, एक आइनी तरमीम को, थ्रू विच, जिसके ज़रिए एड ऑफ ऑल काइंड्स टू पाकिस्तान, इट वाज स्टॉप्ड, और इस आइनी तरमीम के ज़रिए तमाम किस्म की जो मदद थी पाकिस्तान के लिए, इट वाज स्टॉप, इसको बंद कर दिया गया। द अमेंडमेंट, ये तरमीम जो थी, इट रिक्वायर्ड पाकिस्तान, ये तकाजा करती थी पाकिस्तान से, टू स्टॉप एटॉमिक प्रोलिफ्रेशन है कि उनको पैदा करना, बनाना, कि एटमी पैदावार को बंद कर दे। एंड बुश एडमिनिस्ट्रेशन, और बुश की जो इंतज़ामिया थी, हाउएवर गेव परमिशन, उन्होंने इजाज़त दे दी, टू सेल आर्म्स, हथियार जो है बेचने की इजाज़त दी, वर्थ $30, जिसकी कीमत $30 करोड़ थी, टू पाकिस्तान को, एंड पार्शियली लिफ्टेड, और आर्जी तौर पर उठाया, द सैंक्शन, इस मंजूरी को, ऑन इकनॉमिक एड, इक़्तिसादी मदद की, टू पाकिस्तान के लिए, और पाकिस्तान के लिए जो ये इक़्तिसादी मदद थी, इसकी मंजूरी को कुछ देर के लिए उन्होंने इसको उठाया। नंबर 10, प्रेसिडेंट बिल क्लिंटन, के अमेरिका का जो सदर बिल क्लिंटन था, ही अप्रूव्ड, उन्होंने मंजूर किया, द ब्राउन अमेंडमेंट को, ऑन 26 जनवरी 1996 को उन्होंने ब्राउन अमेंडमेंट को मंजूर किया, विच वेलकम्ड इन पाकिस्तान, विच पेव्ड मीन हमवार किया, जिसने पेव्ड द वे, जिसने राह को हमवार किया, फॉर मिलिट्री, फौजी, एंड इकनॉमिक, और इक़्तिसादी मदद के लिए, टू पाकिस्तान से, जिसके लिए पाकिस्तान की जो
اقتصادی اور فوجی مدد کے لیے راستے جو تھے وہ ہموار ہوئے. دس امینڈمنٹ، یہ ترمیم، اٹ واز ویلکمڈ ان پاکستان، اس کی پاکستان میں اس کو خوش آمدید کہا گیا. امریکن کانگریس on 15 جنوری 1998 میں سپورٹڈ دا ریٹرن آف دا منی ٹو پاکستان کو پیسے واپس کرنے کی حمایت کی. if F-16 ایئرکرافٹ were not delivered to it، اگر F-16 ایئرکرافٹ اس کے حوالے نہیں کیا جاتا. نمبر 11، دا امریکن آرمی جنرل جان بی accompanied by his delegation، کہ امریکن آرمی کا جو جنرل تھا جن کا نام تھا جان بی، یہ accompanied by his delegation، ساتھ اپنے ڈیلیگیشن وفد کے، they came to visit پاکستان، وہ پاکستان کا دورہ کرنے کے لیے آئے. for 2 days، 2 دن کے دورے پہ آئے 2004 میں. he met president of پاکستان، اور وہ ملے پاکستان کے صدر سے، and exchanged اور تبادلہ کیا ویوز اپنے خیالات کا on continuing جاری رکھنے کے لیے آپریشن کام کو افغانستان میں کہ افغانستان میں آپریشن کو جاری رکھنے کے لیے جاری رکھنے کے نظریات پر انہوں نے نظر ثانی کی، تبادلہ خیال کیا. امریکہ نے دستخط کیے اگریمنٹ پر ود پاکستان کے ساتھ ود دا کنڈیشن، اس شرط کے ساتھ دیٹ اٹ وڈ گیو ایٹ آف $270 million ٹو پاکستان، اور اس شرط پر دستخط کیے تھے کہ وہ $270 ملین کی مدد دے گا پاکستان کو، which would be spent on different development projects، which would be spent، اور یہ جو مدد تھی، مالی مدد جو تھی، یہ خرچ ہوگی different development projects، ترقیاتی منصوبوں پر اس رقم کو خرچ کیا جائے گا. نمبر 12، آفٹر دا ٹیررسٹ اٹیک، کہ ٹیررسٹ کے دہشت گردوں کے حملوں کے بعد امریکہ میں on 11 سپٹمبر 2001، کہ 11 سپٹمبر 2001 میں امریکہ اٹیکڈ افغانستان، امریکہ نے اس کے بدلے میں افغانستان پر بھی حملہ کیا. اینڈ پاکستان نے سپورٹڈ امریکہ، پاکستان نے حمایت کی امریکہ کی اس جنگ میں. بٹ ایز اے ریزلٹ، لیکن نتیجے کے طور پر پاکستان اٹ سیلف از فیسنگ ٹیررزم، پاکستان جو وہ خود بھی کیا کر رہا ہے، اب سامنا کر رہا ہے دہشت گردی کا. امریکہ فار اٹس اون ایم، امریکہ نے اپنے مقصد کے لیے ریپیٹڈلی اٹیک، بار ریپیٹڈلی ٹاکڈ، انہوں نے بات چیت کی آف مینٹیننگ، برقرار رکھنے کے لیے لانگ لاسٹنگ، بہت ہی لمبے یا ہمیشہ کے لیے، اینڈ کارڈیل ریلیشنز، اور دلی تعلقات کو ود پاکستان کے ساتھ، کہ پاکستان کے ساتھ اپنے دلی تعلقات کے اور دیرپا اور دلی تعلقات کو قائم رکھنے کے لیے انہوں نے بار اس پر بات چیت کی. ان دا لاسٹ 13 ایئرس، آخری 13 سالوں میں امریکہ لاسٹ 13 ایئرس کے آخری 13 سالوں میں امریکہ ہیز گیون لون آف بلینس آف ڈالر، کہ امریکہ نے قرضے دیے ہیں بلین آف ڈالرز کے پاکستان کو. however it has never given aid، تاہم اس نے مدد نہیں دی ہے for any big project، کسی بھی بڑے منصوبے کے لیے، of long lasting، ایک لمبے عرصے کے لیے، اقتصادی اور ڈیفنس بینیفٹس اور دفاعی فائدوں کے لیے پاکستان کو. اب is the answer of long question number 11.